ଇଏ ଲକ୍ଷ୍ମୀପୁରାଣ ହେଉଛି ବଳରାମ ଦାସଙ୍କର ଏକ ଶ୍ରେଷ୍ଠ କୃତି ये दास बलरमास पंचसखा जुगिय जे कवि एवं प्रभु सहित प्रभुङ अंशावशेष बोलिक पञ्चा जुगीय कवि मुवाए काहीँक प्रभु जगतरनाथ जगन्नाथ हौ जीवंत ठाकुर ए जीवंत ठाकुर सहित एउटा समस्ते कथाबर्ता गरिपुले जो कथाबर्तार प्रसंग भितर ये बलरमदा दास कृति जतिकृति बलरमास घर कोणार्क पुरी कोणार्क पाक निकटस्थ एरबङ्गली गोटे गाँ जो चौधश चौराशी खिष्टाब्दले सोमनाथ महापत्र पत्नी जगमया गर्भरु य अपूर्व पुरुष बल बलरमास जन्मग्रहण गरि सर्वश्रेष्ठ कृति एवं सर्वश्रेष्ठ कृति हौ चाहिँ महालक्ष्मी पुराण तर यही महालक्ष्मी पुराणको जो मानवसा गुरुवार जो महालक्ष्मी गुरुवार ओसाा ए दुईटा जाँक हौ प्रसङ्ग र कथावस्तु जो श्रोता वक्ता कथा पचास प्रत्येक पुराणले जने श्रोता थाहा जने वक्ता थाहा ଇଏ ପୁରାଣରେ ମଧ୍ୟ ସେମିତି ଶ୍ରୋତା ଅଛନ୍ତି ବକ୍ତା ଅଛନ୍ତି ଶ୍ରୋତା ହେଉଛନ୍ତି କିଏ ନା ବ୍ରହ୍ମାନନ୍ଦନ ब्रह्मांकर मानसपुत्र तिनीपुर र साम्बादिक ए सकल भक्तिसूत्र आचार्य महामुनि नारद एवं ये एोताबे प्रश्न ना पचारिच काशर सराशर कि नराशरको जि वंशम जाँदाखेरि चाहन्छ ब्रह्मास्य उर्वशी भार्या पुत्र वशिष्ठ एव वशिठ चाण्डा भार्या पुत्र शक्ति महामेना शक्तिश्च पक्षीमालया पुत्र परा सरस तथा पुत्र परा सरस तथात तथा य पराशर पुत्र एवं वंशानुक्रम ये देखले ये ताशर मुनि वेद जो आपण्ड चारोटी वेद अहि रुख सान जजुर अथर्व ये अथर्व बेदर प्रणेता शास्त्र हौ चाहिँ प्रकार गोटे निगम शास्त्र गोटे आगम शास्त्र ये आगम शास्त्र सकल तन्त्र प्रणेता ये पराशर ये महामुनि पराशरको प्रश्न पचासिचन ନାରଦ ଆଉ ସେ ପରାଶର ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ କରି ଆର ଉତ୍ତର ଦେଇଛନ୍ତି ଏ ପୁରାଣ ମାଧ୍ୟମରେ